शहजाद साहब, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तैनाती का नोटिफिकेशन करीबन 3 माह या कुछ ज़्यादा वक्त पहले हो गया था। इस पर अभी अपोजिशन कह रही है कि आने वाले चीफ जस्टिस का क्यों नहीं आप पहले कर देते नोटिफिकेशन, अब तो सिर्फ 2 माह रह गए। अगर हुकूमत के कोई खास अज़ाइम नहीं और फ़र्क नहीं पड़ता, उनको एक जुडिशल पैकेज ही लेकर आना है, अदालती रिफॉर्म्स की बात है, तो वो नोटिफिकेशन क्यों नहीं कर देती है? ख्वाहिश क्या है हुकूमत की, आज़म क्या है हकीकी तौर पर? अच्छा, पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं इसलिए महसूस हो रहा था कि मेरी सोच वहाँ तक नहीं गई थी कि ये जो बंदूक का तोहफा है इसका मतलब क्या हो सकता है। मैं ये समझ रहा था कि शायद जरदारी साहब ने, सदर साहब ने अपनी तरफ से मौलाना को एक बंदूक का तोहफा दिया है और मैं उसका माने ढूंढने की कोशिश कर रहा था। ये मैंने नहीं सुराग लगाया कि कहाँ से आ सकती है। और जहाँ तक F-16 का अफसार साहब का वो है ख्वाहिश है, तो तोहफा मैं नहीं दे सकता, चूटा अलबत्ता जरूर दे सकता हूँ। उसकी कोई ना कोई मैं आपके साथ वादा करता हूँ। अफसार साहब, अगर आप चूटे को रेडी हैं तो शहजाद साहब भी तैयार हैं, वो गोल्ड वाली बात तक ना जाए, वो नहीं हो सकता। मैं रेडी हूँ, F-16 के चूटे के लिए मैं रेडी हूँ, जल्दी कहें। ठीक हो गया जी। जी शहजाद साहब, अब आ जाते हैं आपके सवाल। देखिए, इससे फर्क नहीं पड़ता कि कब अनाउंसमेंट होती है, होती भी है कि नहीं होती। अगला ये जो भी पार्लियामेंट का इजलास है उसके अंदर क्या होने जा रहा है, किस तरीके से हुकूमत अपना प्लान करती है। मेरे ख्याल में बड़ा सवाल ये है कि आज ये जो सब कुछ हो रहा है, आपने सवाल सियासी, सहाफती और फिर कानूनी, इन तमाम जो शोबों के अंदर इस वक्त एक तलातम का एक वो है इजहार है, तो उसका मतलब कहीं पे आपको कौम, मुल्क और सल्तनत ये नजर नहीं आएंगे। हाँ, आपको सिर्फ और सिर्फ ये नजर आएगा कि हर कोई अपने अपने इंटरेस्ट को दबाम देने के लिए और उसको पायदार बनाने के लिए लगा हुआ है। किसी को अपनी जगह चाहिए, पोजीशन चाहिए, वो चाहता है कि उस पर बैठा रहे। कोई चाहता है कि मैं अपने दुश्मन की नफी कर दूं, हरीफ की नफी कर दूं। कोई चाहता है कि नफरत की वो दीवारें जो बोई गई थी उनको जाती अनाद, दुश्मनी और नफी के तौर पर इस तरीके से पुख्ता कर दिया जाए कि कोई आगे उनके कोई और रहे ही ना। अगर हम किसी ज़माने में उसको फाशिज्म कहते थे और कहना चाहिए वो फाशिज्म थी, तो ये भी फाशिज्म का एक रास्ता बनता जा रहा है। बदकिस्मती हमारी ये है, हम कहीं पे भी रुक के ये नहीं देख नहीं पा रहे कि हमारे मुल्क और कौम का नुकसान होने जा रहा है या फ़ायदा होने जा रहा है। हमारे पास जो जो कंधे हमें मुयस्सर हैं, हम उन कंधों को इस्तेमाल कर रहे हैं। आप ये देखिए ना, पार्लियामेंट एक कंधा ही है ना, जो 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 कोर्ट्स हैं, जो सुप्रीम कोर्ट है, ये भी तो एक कंधा ही है ना। जो अदारे हैं वो भी तो एक कंधा ही है ना। कौन कौन उसको किस किस तरीके से इस्तेमाल करना चाह रहा है और किस मकसद के लिए? कि मेरे साथ ज्यादती हुई, मुझ पे उसने ज्यादती की, मेरे साथ दुश्मनी की, मुझे फलाना नाम कहा, मुझे नेम कॉलिंग की गई, वगैरह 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 वगैरह। तो अब जब तक ये सब कुछ नहीं हो जाएगा, उसके अंदर छोटे छोटे बाकी मामला भी बहुत सारे हैं। एक फैज हमीद साहब इस वक्त पकड़े गए हैं और उनके ऊपर भी बहुत सारी बातें और बहुत सारी गुफ्तगू चल रही है। लेकिन इस मुल्क को उस बगदाद की तरह जो तेग हो गया था, रुकना पड़ेगा थोड़ी कुछ देर के लिए और सोचना पड़ेगा कि क्या हम उस किनारे आ पहुंचे हैं जहां पर कि हमारी जाती दुश्मनियां उस नहज पे पहुंच चुकी हैं कि हम हर चीज कुर्बान करने के लिए तैयार हैं जब तक अगले का सर कलम हो जाए। तो ये इस चीज को सियासी तौर पर तो आपको कोएग्जिस्ट करना होता है ना। नफरत की लकीरें जहां खींची गई हैं, जिसने खींची, तो फिर बाकी सब समझदार लोग जो इस वक्त ताकत में हैं, जो इस वक्त हुकूमत में हैं, जो सियासी हुकूमतें हैं, उनको उन लकीरों को मिटाना होता है। उन्होंने उसको रीइंफोर्स नहीं करना, उनको गहरा नहीं करना, खलीज और खाई नहीं बना देना कि इससे इसको कभी कोई पाट ना सके। अब अगले सवाल के जवाब में आएंगे, आप पूछेंगी हमसे। नहीं शहजाद साहब, मैं पहले इसी के अंदर आप जो गुफ्तगू कर रहे हैं, हर हुकूमत की ख्वाहिश होनी चाहिए वो सर्वाइव करें, कानून साजी करना, आइन साजी करना भी इख्तियार है। ऑपोजिशन ये कह रही है कि छुपा के क्यों कर रहे हो? अगर जुडिशियल रिफॉर्म्स और पैकेज है, कुछ भी है, ऑन बोर्ड करें सबको। ये बात नहीं है, ये बात नहीं है। उनके सामने ही होगा जो कुछ होगा, जो कुछ होगा उनके सामने ही होगा। ये वो कोई गायब में तो नहीं होगा। सर नंबर नहीं है ना, जब मैनेज कर लेंगे, मैनिपुलेट कर लेंगे, नंबर आ जाएगा, जैसे कि माजी की हुकूमतों में भी रहा। तो फिर तो यही मैं कह रहा हूँ कि जो मैनिपुलेट करवा रहे हैं, जो कर रहे हैं, जो हो रहे हैं, उनको नहीं पता कि इस खेल का एंड गेम क्या है, एंड स्टेट क्या है। हमें कहा जाता है ना कि बांग्लादेश से क्या है कि हमें डराया मत करो। बांग्लादेश से डरो, वाकई में डरो, क्योंकि ये नहीं पता कि ये कब उल्टा हो जाएगा सारा खेल। अभी आप सार साहब की बात सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि वो जो उन्होंने एप्पल कार्ट है, वो एप्पल कार्ट अब उल्टा होने जा रहा है। उन्होंने एक बहुत महदूद जगह के अंदर जिक्र किया ना। मैं आपसे कह रहा हूं, ये एप्पल कार्ट खुदा न खास्ता रियासत के अंदर ये एप्पल कार्ट ना ओवरटर्न हो जाए। तो अपनी छोटी छोटी खेलों के अंदर
ایک پوری کی پوری ریاست کا ملک کی جو ایک مفاد کو اسٹرکچر state ہے بنانے کا، درست ادارہ، اس کا لحاظ کریں، درست اس کو دیکھیں. یہ قوم، ملک، سلطنت، پائندہ تابندہ باد، اس کا تھوڑی مطلب سمجھ لیں، سوچ لیں اور دیکھیں یار. اس کا بھی ہم ہر وقت گاتے ہیں، بولتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، سلوٹ کرتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے ان لفظوں کا؟ اور ہمیں کون کون استعمال کر رہا ہے، کس مقصد کے لیے استعمال ہو رہا ہے، ہم کیوں استعمال ہو رہے ہیں؟ ٹھیک، چاہے وہ 41 ممبرز ہیں پی ٹی آئی کے جن کو کہ کوشش ہو رہی ہے کہ ان کو ادھر کیا جائے، یا Valid point. قانون سازی ہو رہی ہے، یا کوئی آئین سازی اس مقصد کے لیے ہو رہی ہے. ٹھیک. میرا تو یہ خیال ہے کہ ہم اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں جہاں پہ ہمیں رک کے پیچھے کا راستہ لینا پڑے گا تاکہ کوئی ایگزسٹنس کی طرف کا سفر کیا جائے. ٹھیک ہو گیا. زیغم صاحب، جو خبریں اطلاعات اسلام آباد سے تیرتی ہوئی پہنچ رہی ہیں اس میں ٹینیور آف ججز سے لے کے موڈس آپرینڈائی ہے ججز کی سلیکشن کا، اور پھر 184(3) کی ریگولیشن کی بات ہے. چیف جسٹس صاحب خود نہیں چاہتے توسیع، اس کو ایک جنرل قانون کے طور پہ آئین میں تبدیلی کر دی جائے گی. آپ کے خیال میں حکومت کو کوئی خوف ہے کہ 8 فروری کے بعد کا سیٹ اپ اس چیف جسٹس کے جانے کے بعد مسائل کا سامنا کرے گا، سسٹین کرنا مشکل ہو جائے گا، یا واقعی کسی نیک نیتی سے کسی بڑی جوڈیشل ریفارم یا بڑی اہم کوئی پیکج لانے کی تیاری ہے جو سب کچھ تبدیل کرے گا سب کے لیے؟ اقبال نے کہا ہے کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق. یہ جو فقیہان پارلیمنٹ ہیں کس درجہ بے توفیق ہو گئے ہیں. آئین کو بدل دو، قانون کو بدل دو، سپریم کورٹ کو بدل دو، چیف جسٹس کو بدل دو، ججوں کو بدل دو، آرمی چیف کو بدل دو، ISI کے چیف کو بدل دو، خود کو نہیں بدلنا. جبکہ ضرورت ہی اس بات کی ہے کہ خود کو بدلنا ہے، ڈیموکریٹک کلچر کو بدلنا ہے، اپنی پارٹیوں کو بدلنا ہے، جمہوریت کو نئی شکل دینی ہے، لوگوں سے ایک نیا سوشل کنٹریکٹ کرنا ہے. اور کرنے کیا لگے ہیں؟ پارلیمان کے اکھاڑ پچھاڑ، الیکشن کے قوانین میں تبدیلی. پہلی تو بات یہ ہے کہ آئینی ترامیم تو یہ کر نہیں سکتے. آئینی ترامیم میں 2/3 دونوں ہاؤسز سے الگ الگ چاہیے، وہ ان کے پاس نہیں ہے. اس کو کرنے کے لیے انہیں جس طرح کی انجینئرنگ چاہیے، اس انجینئرنگ کے بعد جو اتنی سی ساکھ بچی ہے وہ بھی نہیں رہے گی. ان کے پاس لیجیٹیمیسی کا ایک شریڈ بھی باقی نہیں رہے گا اگر یہ انجینئرنگ کو اس لیول تک لے کر جاتے ہیں. اور سپریم کورٹ کے اندر بھی اکھاڑ پچھاڑ کی کوئی حد ہے؟ کس حد تک یہ جا سکتے ہیں؟ ایک قابل لائق ایسے جج کو ہٹانے کے لیے، اس کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے عہدے سے ہٹانے کے لیے، جس کے اتنے طویل جوڈیشل کیریئر پر ایک چھینٹا بھی نہیں ہے. پاکستان کی 75 سالہ جوڈیشل ہسٹری کے اگر آپ 5 قابل ترین ججز کو لائیں تو میں سمجھتا ہوں جسٹس منصور ان میں شامل ہوں گے. اور اگر پاکستان کے جوڈیشل سسٹم میں ریفارم کرنے والے ججوں کو لائیں تو شاید منصور کے مقابلے میں ایک بندہ بھی آپ نہیں لا سکیں گے. ون آف دا کلینسٹ، ون آف دا موسٹ ایبلسٹ. آپ کیوں چاہتے ہیں کہ اپوزیشن نہ رہے؟ آپ کیوں نہیں بات کرتے؟ آپ اس میں اصول کیوں نہیں طے کرتے؟ اور بالکل ٹھیک ہے، دیکھیں شہزاد صاحب نے جو یاد دلایا، بنگلہ دیش بہت ریلیونٹ ہے. یہ سارے کام حسینہ واجد نے کیے تھے، ان سے بہت اچھے کیے تھے، ان سے بہت زیادہ پاپولر تھی شروع سے اینڈ تک. وہ اینڈ تک بھی ان سے زیادہ پاپولر تھی، شروع میں تو بہت پاپولر تھی. اس نے بہت کچھ دیا اپنی قوم کو، اس نے قوم کو ترقی کے راستے پر لگایا. 15 سال میں اس نے 50 سال کا سفر اپنی قوم کو طے کر کے دیا. لیکن انہی کاموں کی وجہ سے، لوگوں سے حقوق چھیننے کی وجہ سے، لوگوں کو اس ووٹ کا حق نہ دینے کی وجہ سے، جس کو یہ کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت نہ دینے کی وجہ سے، جس کو آج یہ خود عزت نہیں دے رہے، لوگوں سے حقوق چھیننے کی وجہ سے، لوگوں نے یہ سب ان کو ایک ساتھ کیا. وہی انجینئرنگ یہ یہاں کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ان کے پاس دینے کو بھی کچھ نہیں ہے. حسینہ واجد جیسی قابلیت بھی نہیں ہے، مقبولیت بھی نہیں ہے. جتنا یہ کھلواڑ کر چکے ہیں اگلے 20 سال تک ویسی معیشت بھی نہیں دے سکتے. میرے خیال ان کو سوچنا چاہیے، یہ جو کرنے لگے ہیں یہ ان سے ہوگا بھی نہیں اور گڑبڑ بھی بہت زیادہ ہو جائے گی. درست ہو گیا جی. یہیں کنکلوڈ کرتے ہیں کہ حکومت کو سوچنے کی ضرورت ہے، اور سب سے اہم بات یہ کہ آپ کے عزائم کچھ بھی ہوں، اصول، آئین و قانون کو سب سے پہلے حکومت کو خود پر لاگو کرنا ہے تاکہ لوگ بھی اس سے سیکھ سکیں. ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو انتہائی اہم معاملہ، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ بلوچستان اور امن ایک سوالیہ نشان.